یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ان اللہ کان علیکم رقیبا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس و اطہر واسطے اور درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات مبارکہ مقدسہ مطہرت انتہائی عزت ادب احترام دے لائق بزرگوں دوستوں عزیز بھائیوں سماعت فرمانے والی پردہ نشیں اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں دعا ہے کہ اللہ ذوالجلال ساڑی حاضری نو اپنی بارگاہ اقدس و اطہر اندر قبول و منظور فرمائے اور ساڑے مل بیٹھنے نو اج دا فریضہ ادا کرنے نو اللہ پاک ساڑے ساریاں واسطے دنیا آخرت اندر نجات کامیابی عزت دا باعث بنائے آج دے دور اندر ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ مینوں کوئی ایسی پالیسی مل جائے ایسی کمپنی مل جائے ایسا اصول مل جائے ایسا پیکج مل جائے جدے ذریعے میں کامیاب ہو جاواں میں امیر ترین بن جاواں میرا بینک بیلنس بڑھ جائے اور دنیا دے اندر میری ٹھاٹھ باٹھ ہووے میری شان و شوکت ہووے میرے پیارے بھائیوں پھر جڑے بندیاں نو دنیا دے ایسے پیکج مل جاندے نے کہ ان پیکجز دے ذریعے بندے کول پیسہ آ جاندا ہے تے بندہ کہندا بھی کیا بات ہے جدن دا فلاں کمپنی نال اٹیچ ہویا مینوں جدن دی فلاں پالیسی ملی ہے میرے تے وارے نیارے ہو گئے نے میرے کول تے پیسیاں دے بڑے ریل پیل ہو گئی ہے لیکن میرے پیارے بھائیوں کدی یہ بھی سوچیا ہے کہ ایک پیکج اللہ نے بھی تیار کیتا ہے ایک پالیسی اللہ نے بھی تیار کیتی ہوئی ہے اور دنیا دے پیکج دنیا دیاں پالیسیاں تیرے نال 1 سال وفا کرن گیاں دنیا دی پالیسی تیرے نال 2 سال وفا کرے گی کوئی پالیسی 3 سالاں تو بعد تیرا ساتھ چھوڑ دے گی کوئی دنیا دی پالیسی 4 سالاں تو بعد تیرا ساتھ چھوڑ دے گی کوئی پالیسی 10 سالاں تو بعد تیرا ساتھ چھوڑ دے گی لیکن جڑی پالیسی اللہ دیئے یعنی اے رب دا قرآن اس رب دے قرآن والی پالیسی نو جے تو اپنا لویں گا اللہ دی قسم ہے دنیا اندر تے انہیں ساتھ تیرا دینا ہی دینا ہے دنیا اندر تے انہیں تینوں عزتاں دینیاں ہی دینیاں نے اے پالیسی قبر تے حشر اندر بھی تیرا ساتھ نہیں چھڑے گی
अगर तू इस रब दे कुरान नाल पक्की और सच्ची यारी लगा लवेगा, अगर तू इस रब दे कुरान नू अपना लवेगा, सीने ला लवेगा, क्यों कि ये पॉलिसी अल्लाह दी बनाई हुई पॉलिसी है, ये असूल अल्लाह दा बनाया होया असूल है, ये पैकेज अल्लाह दी तरफों अता करदा है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ओए सारे पैकेजां नू भुल जाएगा अगर तू इस रब दे कुरान वाले पैकेज नू सीने ला लवेगा, अपने दिल दे अंदर बसा लवेगा, अगर इहदे उत्ते अमल करना शुरू कर देवेगा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हुण गौर करना, तवज्जो करना, इस पैकेज ने सब तो पहले आके किन्नू शाना अता कीतियां? मेरे ते तेरे सोने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु आके शाना अता कीतियां। वेखो 40 साल दी उम्र तक मेरे महबूब पैगंबर दी अगरचे दयानतदारी बड़ी मशहूर रही, अमानतदारी बड़ी मशहूर रही, आप दी शराफत बड़ी मशहूर सी। मक्के दियां गलियां अंदर, मक्के दे बाजारां अंदर, मक्के दे चौकां अंदर, मक्के दे महल्लियां अंदर, पूरे मक्के शहर अंदर, इर्दो गिर्द दे इलाकियां अंदर, बल्कि बड़े बड़े मुल्कां तक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी शराफत और आप दी अमानतदारी दे चर्चे बेशक फैल चुके सन, लेकिन 40 साल तक मेरे महबूब पैगंबर मुहम्मद बिन अब्दुल्ला दे नाम तो पहचाने जाते सन। लेकिन कुर्बान जावा, जदों ये रब दा पैकेज मेरे महबूब पैगंबर दे सीने अंदर आया, जदों ये रब दा कुरान आया, ते या मेरे महबूब पैगंबर दे सीने अंदर अल्लाह दे कुरान दियां आयतां आईयां, ते मेरा सोहना नबी मुहम्मद बिन अब्दुल्ला दियां मंजिलां तू तय करदा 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 मेरा नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बन गया सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आइए जरा तवज्जो कीजिए, असी भी कुरान नाल यारी लाइए ते कुरान साडे नाल बेवफाई नहीं करेगा इंशाअल्लाह। कुरान दुनिया ते भी साडे काम आवेगा और आखरत अंदर भी साडे नाल वफा करेगा, कबर अंदर भी साडे नाल वफा करेगा। गौर करना, तवज्जो करना, बड़े प्यार ते बड़ी चाहत ते बड़ी मुहब्बत दे नाल ए दुखड़े सुनो, दर्द सुनो कि अज असी कुरान नू किवें दूर हो कर दिता है अपने आप तो, और कुरान तो दूर हो गए हैं। लिहाजा जिल्लत, पस्ती, नाकामी ये साडा मुकद्दर बन गई। आओ एक मरतबा फिर कुरान नू सीने नाल ला लईए ते अल्लाह इसता अता कर देवेगा। सुबहान अल्लाह। आओ मैं बड़े प्यार ते बड़ी मुहब्बत दे नाल अज अर्ज करना है, कुरान दी यारी बड़ी पक्की यारी है। कुरान नाल अगर यारी ला लोगे तो कुरान तुहानू कल्ला नहीं छोड़ेगा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सब तो पहले कुरान नाल मेरे नबी ने यारी लाई, अल्लाह दे कुरान दा। सूरत आले इमरान है और आयत नंबर 164 अल्लाह दा कुरान पढ़ के वेख लो। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। मेरे तेरे महबूब पैगंबर, मेरे तेरे सोहने नबी, मेरे तेरे प्यारे नबी, सारी कायनात तो प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम साडे उत्ते रब दा बहुत बड़ा एहसान ने। अल्लाह फरमांदे ने, ए मेरा सोहना नबी तुहाडे उत्ते तां मेरा एहसान है क्योंकि मेरा सोहना नबी मेरे कुरान दियां तिलावतां करदा तुहाडे उत्ते। मेरे कुरान
نو پڑھ پڑھ کے تخانو سناوندا ہے۔ فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ پتہ اے چلیا میرے محبوب پیغمبر دی قرآن نل یا یاری لگیے یا دوستی لگیے تے میرے نبی محمد الرسول اللہ بن گئے، رب دی طرفوں ساڑھے تے بہت بڑا احسان بن گئے۔ پتہ چلیا قرآن نلو وڈی یاری ہور کوئی نہیں ہو سکدے، سب تو بڑی یاری رب دے قرآن دیئے۔ سارا جگ بے وفا ہو سکدا ہے، رب دا قرآن بے وفا نہیں ہو سکدا۔ سارا جگ بے وفا ہو سکدا ہے، صاحب قرآن میں بے وفا نہیں ہو سکدا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ او قرآن دی یاری سب نالو آلہ تے اولا تے اچھی تے سچی یاری ہے۔ تسی ویکھ دے نہیں دنیا دے اندر جڑا جنہ وڈا یار ہوندا ہے، جڑا جنہ چنگا دوست ہوندا ہے دنیا دے اندر، جڑا جتنا بہترین دوست ہوندا ہے او دی نشانی پتہ کی ہوندی ہے؟ او اپنے دوست نو نصیحت کردا رہندا ہے، اپنے یار نو متاں دیندا رہندا ہے، اپنے دوست نو اچھیاں اچھیاں گلاں دسدا رہندا ہے، نصیحت کردا رہندا ہے۔ اے قرآن مومنہ دا دوست ہے۔ اللہ واللہ رب دے قرآن نو پڑھ کے ویکھو، اللہ فرماندے نے میرا قرآن تہانوں نصیحتاں کردہ رہندا ہے، تہاڈے واسطے نصیحت بن کے آیا ہے۔ اے سورت الاعراف اور ایت نمبر 2 فرمایا کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج من لتنذر بہ وذکری للمؤمنین۔ سب نالو بہترین یاری، سب نالو کھری تے سچی یاری رب دے قرآن دیئے۔ اللہ اللہ قرآن نال یاری لا کے تے ویکھو، تہانوں لطف کننا آئے گا، تہانوں مزہ کننا آئے گا، تہانوں سرور کننا آئے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ رب دا قرآن اعلان کر رہا ہے کہ اے قرآن تہاڈے واسطے نصیحت ہے۔ اللہ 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 اوہ کائنات دے رہنا لیو، جے قرآن نال تسی یاری لاؤ گے تے فائدہ کی ہوئے گا؟ رب رحمتاں میں کر دے گا، کیونکہ قرآن دی یاری سب نالوں سچی تے سچی یاری ہے۔ جے قرآن نال یاری لاؤ گے رب رحم کرے گا، رب رحمتاں کرے گا۔ کتھے لکھے ہے؟ اے رب دا قرآن سورت آراف ایت نمبر 204 فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اللہ اللہ اللہ، اے غور کرنا، توجہ کرنا، رب دا قرآن سچا، میاں رب دا قرآن سچا۔ اللہ فرماندے نے میرے قرآن نال تسی یاری لاؤ گے میں رب رحمتاں کراں گا، میرے قرآن دا تسی ادب کرو گے میں رب رحمتاں کراں گا، میرے قرآن دیاں تسی عزتاں کرو گے میں رب رحمتاں کر دیواں گا، میرے قرآن دی تسی توقیر نو ملحوظ خاطر رکھو گے میں رب رحمتاں کر دیواں گا۔ فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔
पता है चलिया कुरान दी यारी सब नालों सच्ची ते सुच्ची यारी है। अल्लाह को अल्लाह हर बंदा चाहता है मेरे माल अंदर बरकतां पै जान, मेरी सेहत अंदर बरकतां पै जान, मेरे ईमान अंदर बरकतां पै जान। हर बंदा चाहता है मेरी दुनिया अंदर बरकतां पै जान, मेरे कारोबार अंदर बरकतां पै जान। हर बंदा चाहता है मेरी दुकान अंदर बरकतां पै जान। अल्लाह फरमांदे ने जे तुसी बरकतां चाहते हो ते फिर मेरे कुरान नाल वड्डी यारी होर किस दी हो सकदी है। मेरे कुरान नाल यारियां ला लो, मैं रब तुहानू बरकतां वाला बना देवांगा। अल्लाह अल्लाह किथे लिखिया है? ए सूरत स्वाद फरमाया किताबुन अनज़लनाहु इलैका मुबारकुल लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्करा उलुल अलबाब। अल्लाह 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 पाक दे कुरान ने खुद वजाहतां कर दित्तियां, मगर पढ़ो ते सही सानू पता चले कुरान साडे नाल केड़ियां गल्लां करदा है। तर्जमे नाल पढ़ो ते सही रब दे कुरान नो। नावल पढ़न वास्ते टाइम मिल जांदे, एक तेरे कोल टाइम नहीं है ते कुरान वास्ते टाइम नहीं है। खबरां वेखण लई टाइम मिल जांदे, एक तेरे कोल टाइम नहीं है ते कुरान पढ़न वास्ते टाइम नहीं है। दोस्तां दियां महफिलां अटेंड करन वास्ते टाइम मिल जांदे, एक तेरे कोल टाइम नहीं है ते रब दे कुरान वास्ते टाइम नहीं है। रब दा कुरान पढ़ो ते सही। सूरत स्वाद निकल आई है। अल्लाह अल्लाह फरमाया किताबुन, अल्लाह फरमांदे ने ये ऐसी किताब है अनज़लनाहु, इस किताब नू किसे होर ने नाज़िल नहीं कीता, मैं रब ने नाज़िल कीता है। अल्लाह अल्लाह किदे वल्ले नाज़िल कीता है? फरमाया इलैका, मैं अपने सोने मुहम्मद वल्ले नाज़िल कीता है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। या अल्लाह एक किताब कैसी है दा तारफ ते करवा दियो। अल्लाह फरमांदे ने मुबारकुन, एक किताब बड़ियां बरकतां वाली है। अल्लाह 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 ओए कायनात दे रहने वाले हो, इस किताब नु सीने ला लो, मेरा अल्लाह फरमांदे ने बरकतां अता कर देंगा। अल्लाह अल्लाह तुहाडे माल अंदर भी बरकतां, तुहाडीआं दौलतां अंदर भी बरकतां, तुहाडी सेहत अंदर भी बरकतां, तुहाडे आराम सुकून अंदर भी बरकतां, तुहाडे दिल दे इत्मीनान अंदर भी बरकतां। अल्लाह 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 क्योंकि कुरान दी यारी सब नालों पक्की ते सच्ची यारी है। अल्लाह अल्लाह कुरान नु सीने लगाओ ते सही। वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान हो कर, और हम खार हुए तार के कुरान हो कर। और नुमाया क्यों ना हो इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। अल्लाह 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 तवज्जो कर दिया जाना, गौर कर दिया जाना। बड़ी मुहब्बत दे नाल मैं दुखड़े अर्ज करना चाहना। और कुरान नु जिदन दा सी छोड़ दिता, जिल्लत साडा मुकद्दर बन गई, रसवाई साडा मुकद्दर बन गई। अल्लाह अल्लाह लिहाजा अगर फिर असी चाहने हैं दोबारा इज्जतां मिल जान, दोबारा बरकतां मिल जान, दोबारा रब दियां रहमतां मिल जान, फिर रब दे कुरान नु सीने लगाना पवेगा। अल्लाह फरमांदे ने कुरान दी यारी सब नालों पक्की ते सच्ची ते सुच्ची यारी है। अल्लाह अल्लाह जे मेरे कुरान नु सीने लाओगे, अल्लाह फरमांदे ने मैं रहमतां भी देवांगा, मैं रब शिफावां भी देवांगा। अज असी बड़े परेशान आ, किते रूहानी बीमारियां ने आके घेरे आए, किते जिस्मानी बीमारियां ने आके घेरे आए, हर पासे मर्ज़ां ही मर्ज़ां नजर आउंदियां ने। ओ मियां कोई घर बीमारी तो खाली है ही नहीं। अल्लाह अल्लाह किते ते पूरे दा पूरा टब्बर ही बीमार है। अल्लाह अल्लाह छोटे तो लेके बड़े तक सारे बीमार नजर आउणगे, सारे मरीज नजर आउणगे। रब दा कुरान सच्चा मियां, रब दा कुरान सच्चा। अल्लाह फरमांदे ने मेरे कुरान नाल यारी तू ला ले, बीमारियां तेरियां मैं रब आपे ही दूर कर देवांगा। अल्लाह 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 फरमाया वानु नज़्ज़िलु मिनल कुरआनी मा
وا شفاء ورحمة للمؤمنين اللہ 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 فرماندے نے میرے قرآن اندر شفاواں ہی شفاواں نے، مگر ضرورت اس بات دیئے تھوڑا جیا ٹائم نکال کے اللہ فرماندے نے میرے قرآن واسطے بھی وقت نکال رہا کر، تھوڑا جیا وقت نکال کے میرے قرآن نو پڑھ رہا کر، میرے قرآن دیاں ایتاں نو پڑھ رہا کر، میرے قرآن دیاں سورتاں نو پڑھ رہا کر۔ اللہ اکبر کبیرہ، خالی پڑھن نال بھی بڑیاں برکتاں نے تے عمل کرن نال بھی بڑیاں برکتاں نے۔ اللہ واللہ پڑھنا بھی ضروری ہے تے عمل کرنا بھی بولو عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ اللہ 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 تے جڑے عمل کرن والے بن جاندے نے، پڑھن والے بن جاندے نے، اللہ اکبر کبیرہ انہاں دا پھر مقام کی ہوندا ہے۔ اللہ اللہ میں صدقے قرآن دے قاری تو جنوں ملیا رتبہ بھارا اے، او میں صدقے قرآن دے قاری تو جنوں ملیا رتبہ بھارا او جدی یاری قرآن دے نال ہووے بن جاندا او رب دا پیارا اے۔ اللہ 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 آئیے ذرا توجہ کیجئے، میں اپنے کو گل نہیں کردہ، اے سونے نبی دی حدیث اندر بھی موجود ہے، جڑا قرآن نال یاری لا لیندہ ہے وہ بڑا اچھا بن جاندہ ہے، وہ بڑا پیارا بن جاندہ ہے۔ اللہ اللہ اپنے کو گل نہیں کردہ، حدیث میرے نبی دیئے فرمایا ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتاب اقوام وَيَزَوْ بِهِ آخرین۔ اللہ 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 توجہ کر دیا جانا، غور کر دیا جانا۔ اللہ اکبر کبیرہ، حضرت عمر بن خطاب راوی نے وہ بیان کر دینے وہ کائنات دے رہنا لیو میں سونے نبی کو سنے آئے ان اللہ بے شک اللہ یارفاؤ عزتاں دے دیں دے بحاظل کتاب اس قرآن دی وجہ تو اقواما اونا قومانو جیڑیاں قوماں قرآن نال یاری لا لیندیاں نے، جیڑیاں قوماں قرآن نو سینے نال لا لیندیاں نے۔ اللہ واللہ ویازاو بہی آخرین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ واللہ اللہ میں صدقے قرآن دے قاری تو و جنوں ملیا رتبہ بھارا اے، و جدی یاری قرآن دے نال ہووے بن جاندا او رب دا پیارا اے۔ اور بڑا پیارا جملہ آ گیا اے جس دے سینے وسدا اے اونوں سیدھا رستہ دسدائے۔ اللہ واللہ اللہ اے رب دا قرآن میاں اللہ واللہ جدے اندر ہی آ جاوے انہوں کتے پٹھے رستے تے جان نہیں دیندہ، انہوں غلط رستے تے رب دا قرآن جان نہیں دیندہ۔ اللہ واللہ جدے سینے آ جاوے، جدے دل اندر قرآن آ جاوے اللہ واللہ اللہ انہوں جناب والا پھر ہدایت مل جاندی ہے، سدھا رستہ مل جاندہ ہے۔ اپنے کو گل نہیں کردہ، حدیث میرے نبی دیئے میرے اور تو خادم محبوب پیغمبر ساری کائنات تو آلہ تے اچھے تے سچے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے محبوب پیغمبر دی حدیث ہے، سن لینا غور نال توجہ نال۔ ان مالک بن انس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तरक्तु फीकुम अमरैन ला तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबल्लाहि किताबल्लाहि किताबल्लाहि। ओ मेरे नबी दी हदीस जे सुन लो गौर नाल, फरमाया किताबल्लाहि व सुन्नत रसूलिहि। ओ कायनात दे रहने वाले मेरे महबूब फरमांदे ने मैं तुहाडे अंदर दो चीज़ां छोड़ के जा रहा हूं, मैं तुहाडे दरमियान दो चीज़ां छोड़ के जा रहा हूं, एक ते रब दा कुरान है और दूजा मैं मुहम्मद दा फरमान है। आखो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने जब तक तुसी रब दे कुरान नू सीने नाल ला के रखोगे दुनिया दी कोई ताकत तुहानू गुमराह नहीं कर सकेगी। जब तक मेरे फरमान नू सीने नाल ला के रखोगे दुनिया दी कोई ताकत तुहानू सीधे रस्ते तो भटका नहीं सकेगी। अल्लाह अल्लाह पता चलिया रब दा कुरान जिथे आ जांदा है उथों गुमराही किनारा कर जांदी है। अल्लाह अल्लाह जिथे रब दा कुरान आ जांदा है उथे बोलो शिरक रहिंदा, जिथे रब दा कुरान आ जांदा है उथे जुल्म रहिंदा, जिथे रब दा कुरान आ जांदा है ओ मियां उथे जुल्म नहीं रहिंदा, उथे बिदत नहीं रहिंदी, उथे मियां ला कानूनीयत नहीं रहिंदी। अल्लाह अकबर कबीरा। अज साडे मुल्क दे अंदर अल्लाह अल्लाह जुल्म क्यों हो रहा है? क्योंकि असां रब दे कानून दे असूलां नू नाफज नहीं कीता। अल्लाह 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 अगर रब दे कानून नाफज हो जान, चोर दा हथ कटिया जाए, जानी नू सजा मिल जाए, शराबी नू सजा मिल जाए, ओ मियां डाकू नू सजा मिल जाए, बोहतान लगाने वाले नू सजा मिल जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। ईमान नाल दसो अज ना जुराइम दी शरह अंदर फर्क पवेगा कि नहीं पवेगा? अल्लाह अकबर कबीरा। जरूरत इस बात दी है असी कुरान नू सीने ला लईए। कुरान दे यारे नालों वड्डी यारी होर कोई हो ही नहीं सकदे। कुरान दे यारी सब नालों सच्ची ते सुच्ची। मियां गौर कर लो मेरे महबूब पैगंबर ने फरमाया दुनिया दी कोई ताकत तुहानू सीधे रस्ते तो हटा नहीं सकेगी अगर कुरान ते अमल करना शुरू कर दियोगे, अगर कुरान नू अपने सीने नाल ला लवोगे। अल्लाह अल्लाह मैं फिर क्यों ना अर्जा कर देवां ए जिस दे अंदर वसदा है ओनू सीधा रस्ता दसदा है। ओ जिथे ए होवे ओ जिथे ए होवे उथों रब दी कसम गुमराही भी कर दे किनारा है। ओ मैं सदके कुरान दे कारे तो जिन्नू मिलिया रुतबा भारा है। जिदी यारी कुरान दे नाल होवे बन जांदा ओ रब दा, उच्ची बोलो, बन जांदा ओ रब दा प्यारा है। अल्लाह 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 बड़ा प्यारा जुमला आ गया। विच कबर फरिश्ते आखणगे ओ 10 बंदे तू पास किवें होए हैं। अल्लाह अल्लाह अज तक ते ना हम आम तौर ते साडे ज़हन दे अंदर इहो ही मसला है कि कबर दे अंदर 3 सवाल होणगे। मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? मन नबीयू का, तेरा नबी कौन है? मा दीन का, तेरा दीन की है? अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ईमान वाले एक चौथा सवाल भी फरिश्तियां ने करना है। ओ केड़ा सवाल होएगा? जदों जनाबे वाला इन्हां 3 सवालों दे जवाब ए मोमिन बंदा सही सही दे लवेगा ते फरिश्ते चौथा सवाल करनगे, आखणगे बंदिया दस ते सही ना अज ए परचा तू किवें हल कर लिया? अज इम्तिहान अंदर तू पास किवें हो गया? अज कामयाब
کامیابیاں دا راز کی ہے اج دس نہ دنیا تے کیڑیاں گرامر پڑھدا رہے ہیں دنیا تے کیڑیاں بکاں پڑھدا رہے ہیں دنیا تے کیڑی گائیڈ پڑھدا رہے ہیں اللہ اکبر کبیرہ ہن توجہ کرنا غور کرنا چوتھا سوال فرشتے کرن گے کہ بندیا دسنا تو کامیاب کیویں ہو گئے ہیں اللہ واللہ میں پھر کیوں نہ عرضہ کر دیواں وچ قبر فرشتے آکھن گے اوے دس بندیا تو پاس کیویں ہوئے ہیں تے اے آکھے گا کرا تو کتاب اللہ ہائے ہائے اللہ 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 اے بندہ آکھے گا میں دنیا تے کوئی ناول نہیں سی پڑھیا میں دنیا تے کوئی ڈائجسٹ نہیں سی پڑھیا میں دنیا تے کوئی ہور کتاب نہیں سی پڑھی میں دنیا تے کسے ہور سکیم نال یاریاں نہیں سن لائیاں میں دنیا تے کوئی ہور پیکج سینے نال نہیں سی لایا میں دنیا تے پڑھدا ساں تے رب دا قرآن پڑھدا ساں اللہ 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 اے فرشتے کی آکھن گے وہ وچ قبر فرشتے آکھن گے دس بندیا تو پاس کیویں ہوئے ہیں اے آکھے گا میں رب دے قرآن نو پڑھدا ساں حل ہو گیا پرچا سارا اے میں رب دے قرآن نو پڑھدا ساں حل ہو گیا پرچا سارا اے او میں صدقے قرآن دے کارے تو جنوں ملیا رتبہ بھارا اے او جدی یاری قرآن دے نال ہووے بن جاندا او رب دا پیارا اے سبحان اللہ توجہ کر دیا جانا غور کر دیا جانا قرآن دی یاری سب نالو سچی تے سچی تے آلہ تے اللہ ہوئے گے اللہ واللہ یقین نہ آوے اگلی گل سن لو جملہ بڑا پیارا آ گیا اوے ماپے حافظ دے جدوں آون گے اللہ واللہ قیامت دا منظر اکھاں دے سامنے لے آؤ اوتھے میاں ہر کسے نو نفس و نفسی دی پئی ہووے گے ہر کسی نو آپ اپنی پئی ہوئے گے ایک جوڑا ایسا آوے گا اللہ واللہ میاں بیوی ایک ایسا جوڑا آ رہا ہوئے گا جدے چہرے تے سکون ہی سکون ہوئے گا جدے چہرے تے اطمینان ہی اطمینان آئے گا اللہ واللہ اللہ او جدوں جوڑا آئے گا رب دے فرشتے استقبال کرن گے اوے خالی استقبال ہی نہیں کرن گے استقبال دے کردیاں اینا دے حسن و خوبصورتی اندر اضافہ کرن واسطے اینا دے سران تے تاج پہنون گے اینا نو بناؤ سنگھار کرن گے اینا نو خوبصورت بنا دین گے اللہ واللہ اللہ جملہ سن لینا بڑا پیار تے بڑی محبت والا اوے ماپے حافظ دے جدوں آون گے سونے رب دے فرشتے سجاون گے کہہ دو سبحان اللہ اللہ واللہ اللہ اللہ اکبر کبیرہ اے ویکھو نا جناب والا اج دنیا دی اندر کوئی بیوٹی پارلر تے جاندا ہے سجن واسطے خوبصورت بنن واسطے اج کسے نو کوئی سجاوندا ہے کسے نو کوئی سجاوندا ہے اللہ واللہ کسے دے میک اپ دا اہتمام دوست یار کردے نے کسے دی سجاوٹ دا اہتمام سجن تے بہلی کردے نے میں قربان جاواں رب دے قرآن دی یاریاں تو جدے نال جیڑا یاری لا لوے گا او دی سجاوٹ دا اہتمام میرا اللہ آپ فرمائے گا اللہ واللہ اور اللہ فرشتیاں دیاں ڈیوٹیاں لگا دے گا اے میرے بندے نو سجا دیو اے میرے بندے نو خوبصورت بنا دیو اے دنیا تے میرے قرآن نال یاریاں لاؤندا سے اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ توجہ کرنا غور کرنا ماپے حافظ دی جدوں آون گے سونے رب دے فرشتے سجاون گے ایسے تاج پہنائے جاون گے وہ جدا نبیاں میں کرنا نظارہ ہے اللہ واللہ اللہ اپنے کلو گل نہیں کردہ حدیث میرے محبوب پیغمبر دے میرے اور تو خاڑے سہنے نبی میرے اور تو خاڑے پیارے نبی جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अल्लाह मेरे महबूब पैगंबर ने फरमाया हाफिज़ कुरान दे मापियां नो अल्लाह ऐसे ताज पहनाएगा अल्लाह अल्लाह के सूरज दी रोशनी में उस ताज दी रोशनी अंदर अगे शर्मिंदा हो जावेगी। इतना खूबसूरत ताज होएगा जेड़ा मापियां दे सिर ते रब ने फरिश्तियां कोलों कह के सजवाना है। अल्लाह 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 मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने रब दे नबी अड्डियां चुक चुक के वेखणगे आखणगे ए जोड़ा कौन है किस्मतां वाला, ए जोड़ा कौन है खुश नसीब। अल्लाह अकबर कबीरा ए नसीबां ते भागां वाला केड़ा जोड़ा है। मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने फरिश्ते आखणगे अल्लाह दे नबियां नू ए ओ मां बाप ने, ए ओ वालिदैन ने, ए ओ मापे ने जिन्हां ने दुनिया ते अपने पुत्र नु इंजीनियर बनाउण दा ना सोचिया हाफिज़ कुरान बनाउण दा सोचिया से। अल्लाह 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 ओ मियां भुखा बर्दाश्त करके पेट ते पत्थर बन बन के औखा औखा औखाइयां ते मुसीबतां बर्दाश्त कर कर के मियां अपने पुत्र नु मदरसे भेजिया रब दे कुरान दी तालीम वास्ते, हाफिज़ कुरान बनाउण वास्ते, आलम दीन बनाउण वास्ते। अल्लाह अल्लाह इन्हां दुनिया ते मेरे कुरान नाल यारियां लाइयां सिले अज मैं रब कोल पाले। तो मैं अर्ज करना चाहना रब दे कुरान नाल वड्डी यारी होर किस दी हो सकदी है। फरमाया हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम। सुबहान अल्लाह। आइए जरा तवज्जो कर दिया जाना अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। ओ मियां जेड़े कुरान नाल यारियां ला लेंदे ने ओ उच्चे ते सुच्चे बन जांदे ने, ओ आला ते औला बन जांदे ने। जे यकीन ना आवे ते मेरे नबी दे यार इब्ने मसूद नु वेख लो। तवज्जो करना बड़ा प्यारा यार है मेरे नबी दा हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अनहु। एक दिन मेरे महबूब पैगंबर दी खिदमत दे अंदर हाजिर है हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद। कुरान नाल बड़ियां पक्कियां यारियां ने, कुरान नाल पक्कियां गोड़ियां यारियां ने, कुरान नाल बड़ियां वफावां ने। उठदियां बहंदियां आंदियां जांदियां हर वेले रब दा कुरान पढ़न वाला मेरे नबी दा छोटे जे कद दा अब्दुल्ला इब्ने मसूद सहाबे। अल्लाह अल्लाह कुरान नाल यारियां लाया सिला की मिलन लगा है। एक दिन मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने ऐ मेरे यार अब्दुल्ला अज मैनू कुरान सुनाना। हजरत अब्दुल्ला रो पैंदे ने आंदे ने सोहणेओ उनज़िला इलैका उनज़िला अलैका व अना अकराओ। अल्लाह अकबर कबीरा नाज़िल ते तुहाडे ते होए ते मैं पढ़ के तुहानू सुनावां। ये गल मेरी समझ अंदर नहीं आउंदी। मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने ऐ मेरे यार अब्दुल्ला अज मेरा दिल करदा मैं तेरी जुबान विचों रब दा कुरान सुना। अल्लाह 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 ओए कायनात दे रहने वालेओ अज हाजी साहब आखन, अज मिर्जा साहब आखन, अज मेरे वीर आखन, अज मेरे दोस्त आखन कारी साहब नो कि अज रब दा कुरान सुनाओ। तुसीं आंदे हो कारी साहब बड़ियां किस्मतां वाला, इन्हां नूं हाजी साहब ने फरमाइश कीती है, इन्हां फुला शेख ने फरमाइश की है। अल्लाह अल्लाह किस्मतां वाला अब्दुल्ला किन्ना होएगा जिन्हां तिलावत दी फरमाइश खुद साहिबे कुरान ने की है। अल्लाह अकबर कबीरा मेरे महबूब पैगंबर ने फरमाया मेरा दिल करदा है आज मैं तेरी जुबान विचों रब दा कुरान सुना। अल्लाह अल्लाह रब दे कुरान दियां तिलावतां करके मैनू सुनाना। हजरत अब्दुल्ला ने कुरान पढ़ना शुरू कर दिता ते पढ़दियां पढ़दियां सूरत निसा दी जदों इस ऐत ते पहुंचे ने ऐत नंबर गालबन 41 है फा कैफा इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद वजिना बिका अला हाउलाई शहीदा। उच्ची कह दो
اللہ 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 میرے محبوب پیغمبر دیاں اکھاں ڈل پہندیاں نے میرے نبی زارو قطار روئی جاندے نے نالے آندے نے حسبک یا عبداللہ حسبک یا عبداللہ بس کر میرے یار عبداللہ بس کر میرے یار عبداللہ اللہ اکبر کبیرہ میرے محبوب پیغمبر نے جس ویلے اپنے یار دی زبان وچوں قرآن سنیا آنسو بہ گئے میرے نبی رون لگ پے اللہ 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 پاک دی قسم میرا اللہ فرشتیاں اندر بیٹھ کے فرشتیاں نو کہہ رہا ہوئے گا اوے ویکھو فرشتیو میرے قرآن نال جڑے یاری لا لیندے نے انہاں دا قرآن خود میرا محمد سندا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ اللہ جنہ قرآن نال یاریاں لا لیاں او اچے بھی بن گئے تے سچے بھی بن گئے کیونکہ سب تو سچی تے کھری قرآن دی یاری ہے اتے عبداللہ ابن مسعود سن جنہاں نو فرمائش میرے نبی نے کیتی سی اج میں تانوں ایک ایسا بھی نبی دا یار سناواں جنہاں نو قرآن پڑھن دی فرمائش خود میرے اللہ نے کیتی ہے اللہ اکبر کبیرہ جنہاں دا نام ابی ابن کعب میرے نبی نے فرمایا میری امت دا سب تو بہترین قاری میرا یار ابی ابن کعب ابی ابن کعب کولوں قرآن سکھیا کرو ابی ابن کعب کولوں قرآن پڑھیا کرو ابی ابن کعب کولوں قرآن دیاں تلاوتاں دا ول سکھیا کرو کیونکہ قرآن بہترین پڑھدا ہے میری امت دے اندر سونا پڑھدا ہے میرا یار ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ توجہ کرنا میرے محبوب پیغمبر ایک دن فرماندے نے اے میرے یار ابی ابن کعب گل سننا عرض کردہ سونےو حکم کرو میرے محبوب پیغمبر فرماندے نے اللہ اللہ آج تو میں نو قرآن دی تلاوت سنا دے اللہ اکبر کبیرہ حضرت ابی عرضہ کر دے نے سونےو ایک کی دا حکم ہے میرے نبی نے فرمایا تیرا نام لے کے رب نے میں نو وحی کیتی ہے اے میرے سونےاں آج اپنے یار ابی بن کعب نو میری طرفوں حکم دے دیو اللہ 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 پڑھن والا ابی بن کعب ہوئے تے سنن والا میرا سونا محمد ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم اے میرے سونےاں تو ابی بن کعب دی زبان وچوں میرا قرآن زمین تے بیٹھ کے سنے گا تے میں ابی بن کعب دی زبان وچوں قرآن دیاں تلاوتاں عرش برین تے بیٹھ کے سنا گا اللہ اکبر کبیرہ حضرت ابی بن کعب خوشی دے اندر جذبات قابو نہ رکھ سکے آندے نے سونےاں کیا واقعی رب نے میرا نام لے کے آکھے میرے نبی فرماندے نے ہاں ہاں رب نے تیرا نام لے کے آکھے حضرت ابی بن کعب دی اکھاں وچوں خوشی نال آنسو بہنے شروع ہو گئے کہ رب نے میرا نام لے میں عرض کرنا چاہنا ساریاں جھوٹی دوستیاں جھوٹیاں ہو سکدیاں نے ساریاں دوستیاں کچیاں ہو سکدیاں نے مگر رب دے قرآن دیاں دوستیاں سچیاں بھی نے تے کھریاں بھی نے تے پکیاں بھی نے اللہ اکبر کبیرہ ایک اور میرے نبی دا یار حضرت ابو موسیٰ اشعری آکھو رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ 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 غور کرنا توجہ کرنا ٹائم بالکل تھوڑا رہ گیا ہے اللہ اللہ میرے ارتو خاڑے محبوب پیغمبر جا رہے نے حضرت ابو موسیٰ اشعری دے گھر دے کولو لنگے میرے نبی دے نال میرے نبی دے یار بھی موجود نے میرے نبی دے نال میرے نبی دے دوست بھی موجود نے میرے نبی دے نال میرے نبی دے صحابہ بھی موجود نے میں قربان جاواں حضرت ابو موسیٰ اشعری اپنے گھر دے اندر بیٹھ کے رب دے قرآن دیاں تلاوتاں پہ کر دینے تے قرآن پڑھ دیاں آواز بلند ہو گئی تلاوت دی آواز اچھی ہو گئی اور میاں تمہیں اپنے گھر دے اندر بیٹھ کے کدی قرآن نو پڑھیا کر اچھی آواز نال پڑھیا کر سونا سونا پڑھیا کر اعراب نال پڑھیا کر خوبصورت پڑھیا کر تجوید نال پڑھیا کر اللہ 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 حضرت ابو موسیٰ اشعری
यारे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस वेले अपने घर दे अंदर बैठ के रब दा कुरान पे पढ़दे ने ते आवाज मेरे नबी दे कन्ना तक पहुंच गई ते मेरे नबी ने पूछया ऐ केड़े मेरे यार दी आवाज है ते सहाबा ने आख्या सोनियो ए तुहाडा यार अबू मूसा शरीफ पिया कुरान पढ़दे ते मेरे महबूब पैगंबर ने फरमाया अच्छा मैनू एक गल ते दसो तुहानू की महसूस हुंदे मेरा यार अबू मूसा अशरी क्या रियाकारी दुनियत नाल कुरान पिया पढ़दा है सहाबा अर्ज करदे ने अल्लाह बेहतर जान दे या अल्लाह दी वही नाल सोना मुहम्मद बेहतर जान दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी ने फरमाया रब ने मेरे ते वही नाज़िल कीती है कि तेरा यार अबू मूसा अशरी ये जड़ा कुरान पढ़दा है दे दिल अंदर बड़ा इखलास है ए नहीं चाहता मेरी बल्ले बल्ले हो जाए ए नहीं चाहता लोकी मेरियां तारीफां करन बल्कि इते ए चाहते जमीन ते मुस्तफा राजी हो जाए अर्शे बरीन ते अर्शां वाला खुदा राजी हो जाए अल्लाह अल्लाह कुरान नाल यारी कुरान नाल यारी लाओ कुरान नाल मुहब्बतां पाओ अल्लाह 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 पाक इस तरह नसीब कर देंदे सुभान अल्लाह पूछो हजरत उस्मान कोलों कुरान नाल यारियां किवें लाई दियां ने अल्लाह अकबर कबीरा आ फतावा इब्ने तैमिया मैं किताब पढ़ी है ओदे अंदर हजरत उस्मान दा एक कौल है ओ उन्होंने नकल किया इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह तआला अलैह ने कि हजरत उस्मान फरमाया करदे सन लोको ए हो ही नहीं सकदा कि दिल साफ होवे ते कुरान दी तिलावत नाल बंदा रज जावे ए हो ही नहीं सकदा अल्लाह अल्लाह जिदा दिल साफ होएगा ओ कुरान दी तिलावत तो कदी रजदा ओदा दिल कदी रब दे कुरान दी तिलावत तो नहीं रजदा ओदा दिल करदा मैं कुरान सुनदा जावां मैं कुरान सुनदा जावां अल्लाह अकबर कबीरा एक होर किताब अल बयान व तबयीन इहदे अंदर की लांदे ने अल्लाह अल्लाह हजरत उस्मान दा कौल नकल करदे ने जे किसी ने पूछया हजरत उस्मान कोलों तुसी अक्सर कुरान पढ़दे रहंदे हो कुरान नाल मुहब्बतां करदे हो उठदियां बहंदियां हर वेले कुरान दी तिलावत करते रहंदे हो अल्लाह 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 ते हजरत उस्मान फरमांदे ने मैं कुरान नाल क्यों ना मुहब्बतां करा मैं कुरान नाल क्यों ना यारियां लावां मैं कुरान नाल क्यों ना दोस्ती लावां कुरान आप भी बरकतां वाला ते जिदे ते नाज़िल होया मुहम्मद भी बरकतां वाला सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम फरमांदे ने मैं पसंद नहीं करदा मेरा कोई दिन कुरान दी तिलावत तो खाली गुजरे अज हफ्ता हफ्ता महीना महीना हो जांदे ओ मियां तू कुरान दी तिलावत नहीं करदा हजरत उस्मान कोल पूछो यारी होवे कुरान नाल ते इंज दी होवे ए हजरत उस्मान ने हदीस बयान कीती है केड़ी हदीस अन उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु अल्लाह अल्लाह मेरे नबी ने फरमाया तुहाडे विचों सब नालों चंगा होवे जेड़ा कुरान नूं पढ़दे या जेड़ा कुरान दी तालीम देंदे ओ यारी इंज लाओ कुरान नाल जिवें हजरत उमर ने यारियां लाइयां ने एक मरतबा एक बंदे ने आके हजरत उमर नूं आख्या अमीरुल मोमिनीन जी तुसी इंसाफ नहीं करदे तुसी माल पूरा तकसीम नहीं करदे हजरत उमर नूं गुस्सा आ गया ते हजरत उमर दे कोल एक होर बंदा बैठा सी उन्हें अर्ज की अमीरुल मोमिनीन जी अल्लाह पाक ने कुरान अंदर ना मेरे महबूब पैगंबर ने हुक्म दिता सोने नबी ने हुक्म दिता केड़ा हुक्म खुजिल अफवा व अमर बिल उर्फी व आरिज अनिल जाहिलीन अल्लाह ने हुक्म दिता है अपने सोने नबी नो सोने जाहिलां दे नाल मत्था ना लाया करो बहस ना करया करो ते सोने ए बंदा ते मैनू कोई जाहिल जा लगदा लिहाजा तुसी गुस्सा ना करो उस बंदे दा कहना है मैं रब दे कुरान दी आयत पढ़ी हजरत उमर दा गुस्सा खत्म हो गया वकाना वकाफन इंदा किताबिल्लाह उच्ची कह दियो
راوی گواہیاں دے رہا حضرت عمر دے بارے آندا ہے ایک اس موقع دی گل نہیں جدوں بھی قرآن پڑھیا گیا حضرت عمر نے قرآن دے سامنے اپنا سر جھکا دیتا جدوں بھی قرآن پڑھیا جاندا سی حضرت عمر سر جھکا دیں سن اللہ اللہ غور کرنا توجہ کرنا آخر تے مینوں ایک میرا ویر اج کہہ رہا سی کہ اے شعر ضرور سناؤ نے اتھے جلسے تے سنے سن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بارے او سن لو تے اس تو بعد انشاءاللہ پھر خطبہ پڑھنے عمر بن خطاب عمر بن خطاب اچھی سبحان اللہ کہہ دے عمر بن خطاب عمر بن خطاب عمر لا جواب نبی دی مراد عمر بن خطاب عمر بن خطاب عمر شیر ساڈا عمر بویں لاڈا عمر شیر ساڈا عمر بویں لاڈا عمر بویں ڈاڈھا رب دا انتخاب عمر بن خطاب عمر بن خطاب اور بڑا پیارا جملہ آ گیا عمر بہوں پیارا عمر سونا سارا عمر بہوں پیارا عمر سونا سارا اکھیاں دا تارا اکھیاں دا تارا علی دا دماد عمر بن خطاب عمر لا جواب اللہ کے دعا کرو اللہ سانو سنے قرآن نال محبتاں پان دے اور سچا لگاؤ کرن دے اور سچا پیار پان دے اللہ پاک توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین